वो सारे पाकिस्तान को देखना चाहिए, या ये यहाँ पे स्क्रीनें लगाएं ताकि पूरा पाकिस्तान देख सके कि यहाँ पे किस किस्म का ट्रायल किया जा रहा है। सीधी सी बात है, इस वक्त जिनके खिलाफ, इस पाकिस्तान के लोगों के खिलाफ साजिश हुई, खान साहब ने अपने लोगों को उस साजिश के बारे में बताया। उसका नतीजा ये है जो इमरान खान कह रहे हैं कि इसके नतीजे में वो इस वक्त जेल में सलाखों के पीछे हैं और जिन्होंने साजिश की वो इस वक्त बाहर हैं। ये इसका जो कहते हैं ना निचोड़ है इस पूरी चीज़ का, वो ये है कि हमें तो उनको पूछना चाहिए कि साजिश की किसने है। ट्रायल तो उनका होना चाहिए जिन्होंने साजिश की है, और उन्होंने नाम लिया हर दफ़ा। उन्होंने कहा है बाजवा साहब थे इसके अंदर, जनरल बाजवा, इसके अंदर उनका डेफिनेटली ट्रायल होना चाहिए। इसके अंदर अमेरिकन एम्बेसी इन्वॉल्व थी और डोनाल्ड ड्यू इन्वॉल्व था। हर दफ़ा वो कहते हैं कि ये उनकी ट्रायल की बजाय आज इमरान खान जेल के अंदर हैं जिन्होंने अपने लोगों को इस साजिश के बारे में बताया, और वो लोग बाहर हैं। बताइएगा कि आज जब बात हुई आपकी, उनका क्या कहना था कि आज नैब भी यहाँ पर आ गया और दोबारा एक समाअत भी शुरू हो गई, तो क्या उम्मीद क्या रखती है आप? उन्होंने इमरान खान को जेल से नहीं निकालना। आज एक पूरा कोर्ट, अब हम सुबह से हम 9 बजे से आए हुए अभी तक इसलिए थे क्योंकि सुबह से उनके ट्रायल्स ही चल रहे थे। हमें सिर्फ ये खुशी है कि हमने उनको पूरा दिन देखा। बुशरा बीबी भी थी, हम तीनों बहनें भी थी, शाहरेज खान भी थे और उनके लॉयर्स भी थे, लेकिन ये काफ़ी नहीं है। शाह महमूद कुरैशी की बेटियां भी थीं, लेकिन इसका ये तो नहीं मतलब ये ओपन ट्रायल है। जब तक आप लोग नहीं आएंगे, जब तक मीडिया नहीं होगा, जब तक पूरा पाकिस्तान नहीं देखेगा, ये ओपन ट्रायल नहीं है। अमूमी तौर पे जो जेल में मुल्जिम होता है वो अपने वकला और बुरसा से कहते हैं मुझे बाहर कब निकालोगे, मेरी जमानत कब होगी। खान साहब का क्या मौक़िफ़ आता है इस समय? खान साहब पहले कह चुके हैं कि इन्होंने इलेक्शन तक मुझे नहीं निकालना। यही तो हो रहा है कि अभी एक केस होता नहीं है तो दूसरी पूरी टीम एक और आ जाती है। एक और टीम आ गई, आपने देखा कि एक और टीम आ गई। शाम तक एक और, अभी तक अपने वकला के साथ खान साहब बैठे हैं। मैडम ये बताइएगा कि जो आपने कहा कि खान साहब ने कहा कि जिन्होंने साजिश की है उनके खिलाफ उनका ट्रायल होना ज़रूरी है, उन्होंने जनरल बाजवा का नाम लिया, किसी और शख्स का उन्होंने नाम लिया? नहीं, उन्होंने यही नाम लिया कि जो साजिश थी, जो इसका हिस्सा थे, कहते हैं साइफर का कागज़ के ऊपर। ये मुझे तो आज तक नहीं समझ आई कि चलाएंगे कैसे इस ट्रायल को। अगर आप अंदर जाके देखें, बिल्कुल मैं कहती हूँ नाइंसाफ़ी है जो हो रहा है, एक किस्म का मजाक है, ये ट्रायल नहीं है, इसलिए वो बंद करके कर रहे हैं। खबरें गर्दिश कर रही हैं कि आप इलेक्शन पैगाम दिया जो मैंने अभी आपको दिया यही पैगाम था, यही पैगाम था उनका। जो 190 मिलियन पाउंड का मुकदमा है, आप नहीं समझती कि उसमें कुछ कानूनी खिलाफ वर्जियां ऐसी हुई हैं कि जिसकी बिना पर नैब जो है वो ये सारा केस फाइल करके आगे बढ़ रहा है, और खास तौर पर काबीना से सील लिफाफे को साइन करवाना, आप मुझे बताएं, मालिक रियाज के जुर्माने में एडजस्ट करवाना, क्या ये खिलाफ कानून चीजें नहीं थी? पहले आप मुझे बताएं ये 190 मिलियन है कहाँ है? ये 190 मिलियन किधर है? किधर है? पाकिस्तान में। और उन्होंने आज भी खान साहब ने जज के सामने खड़े होकर कहा कि सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ पे जो इंग्लैंड में वो जो उनकी जो क्या कौन सी एजेंसी है उनकी, एनसीए, उसने ये डिटेक्ट क्या किया था कि एक 20 या 25 मिलियन पाउंड वाली अपार्टमेंट 50 मिलियन पाउंड में कैसे खरीद ली गई। वो हसन नवाज की थी। तो अगर लेना तो फिर पूरा केस खोल के दिखाएंगे आए कहाँ से हैं पैसे ये, और उनके ऊपर चार्जेस क्यों लगे थे। खबरें गर्दिश कर रही हैं कि पैसे यहाँ पे क़यादत आप करेंगी इलेक्शन में, क्या देखें आपको मेरी बात सुने, इमरान खान जेल में हो वो आपका एक लीडर है, हमारा सबका, और अगर वो जेल से बाहर हो तब भी लीडर है। मुझे अभी तक समझ नहीं आई कि अगर इमरान खान को बारी बारी आप उनकी रिप्लेसमेंट की बातें क्यों करते हैं, आप सारे क्यों पूछते हैं इस किस्म की बात। वो लीडर है, अभी अंदर लीडर नहीं बैठे हुए, वो हर चीज का लीडर है वो, और फैसले भी वही करेंगे। अगर वो इलेक्शन तक बाहर नहीं आते, जो हालात भी लग रहे हैं, तो क्या आप इलेक्शन कॉन्टेस्ट करेंगी? हम इलेक्शन नहीं कॉन्टेस्ट, हम अपने भाई के लिए,
ہم نہیں الیکشن لڑ رہے، ہم ان کے لیے کھڑے ہیں، اپنے بھائی کے لیے کھڑے ہیں. آپ نے پوچھا کیا کر رہے ہیں اپنے بھائی کے لیے، ہم کھڑے ہیں آج آپ کے سامنے. ہم اس لیے کھڑے ہیں، ہم ان کی جو فیملی ہے ہم اس لیے یہاں پہ کھڑے ہیں کیونکہ ہم ان کے پیچھے کھڑے رہیں گے سارا وقت. عرصے کے بعد آپ کی طویل ترین ملاقات ہوئی، آج دن سارا آپ ان کے ساتھ ہیں. ہاں آج ہم تو خوش تھے ٹرائل کا، لیکن یہ مطلب نہیں ہے کہ ٹرائل جیل میں ہونا چاہیے. ٹرائل ملاقات پہ خوش ہے، ٹرائل پہ نہیں. ٹرائل کے پر کیسے آپ خوش ہونا چاہیے؟ اوپن کورٹ کریں اور باہر خان صاحب کو تو کہہ رہے ہیں، وہ تو باری باری کہہ چکے ہیں کہ مجھے باہر کیوں نہیں لے کر جا رہے ہیں. اچھا یہ ایک سوال یہ بتا دیں صرف آپ کے نیب کی ٹیم ایک بار پھر متحرک ہو چکی ہے اور سائفر کی بھی سماعت یہاں پہ چل رہی ہے. خان صاحب نے بھی اس چیز کا اظہار کیا ہے کہ میرے سارے کیسز جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک ہی جج کے پاس لگائے جا رہے ہیں. پھر بھی آپ کو عدالتوں سے کتنی انصاف کی امید یا عدالتوں سے انصاف ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ آپ نے کسی نے دیکھا کہ عامر فاروق کی عدالت میں جا کے انصاف میں لاؤ؟ آپ کو سب کو پتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. اب ہم آپ کو کیا بتائیں، اس کی عدالت میں تو کیس لگنا ہی نہیں چاہیے. اچھا میم یہ بتائیے کہ عمران خان صاحب سے جب آپ بات کرتے ہیں، بالخصوص جب الیکشن بھی آ رہے ہیں تو اور بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے بھی چلے گئے، تو خان صاحب کا مایوس ہے کہ تو نہیں ہے کہ اتنے سارے لوگ چلے گئے، اور پی ٹی آئی کا مستقبل خان صاحب کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ان کا خیال ہے کہ اب ان کی پارٹی اصلی پارٹی ہے. جو جیل میں ہے وہ ان سے سب سے خوش ہیں کہ وہ دیکھیں یہ مضبوط لوگ ہیں. بات انسان کی اپنی طبیعت کی ہوتی، کوئی کمزوری میں چلا جاتا ہے، کوئی ہمت ہار جاتا ہے، کسی پہ ظلم ہوتا ہے، کسی کو مجبوری ہوتی ہے، ہاں کوئی بلیک میل ہو گیا، لیکن آخر کار جو رہ گئے ہیں یہ عمران خان کہتے ہیں یہ میری اصلی پارٹی ہے. اور جو ان کے جو لائرز ہیں اور جو کہہ رہے ہیں جو لائرز ہیں جو انہوں نے ساتھ دیا ہے اس کا وہ خاص سے زیادہ خوش ہیں. مجھے تو لگتا ہے کہ آئندہ اسمبلی میں ٹکٹ زیادہ لائرز میں ہی تقسیم ہوں گے یا کچھ اینکر ہوں. اور بہت سارے لوگ پی ٹی آئی کو چھوڑ کے بھی چلے گئے، تو خان صاحب کا مایوس ہے کہ تو نہیں ہے کہ اتنے سارے لوگ چلے گئے، اور پی ٹی آئی کا مستقبل خان صاحب کیا دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ان کا خیال ہے کہ اب ان کی پارٹی اصلی پارٹی ہے. جو جیل میں ہے وہ ان سے سب سے خوش ہیں کہ وہ دیکھیں یہ مضبوط لوگ ہیں. بات انسان کی اپنی طبیعت کی ہوتی، کوئی کمزوری میں چلا جاتا ہے، کوئی ہمت ہار جاتا ہے، کسی پہ ظلم ہوتا ہے، کسی کو مجبوری ہوتی ہے، ہاں کوئی بلیک میل ہو گیا، لیکن آخر کار جو رہ گئے ہیں یہ عمران خان کہتے ہیں یہ میری اصلی پارٹی ہے. اور جو ان کے جو لائرز ہیں اور جو کہہ رہے ہیں جو لائرز ہیں جو انہوں نے ساتھ دیا ہے اس کا وہ خاص سے زیادہ خوش ہیں. مجھے تو لگتا ہے کہ آئندہ اسمبلی میں ٹکٹ زیادہ لائرز میں ہی تقسیم ہوں گے یا کچھ اینکر ہوں گے. آپ ہی رات کو کھڑے ہیں. بہت زیادہ لوگ خان صاحب کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ آپ صلح کر لیں، 9 مئی کی مذمت کر لیں. آپ بہنیں ہیں، آپ نے خان صاحب کو سمجھایا کچھ یا نہیں کس چیز کے ساتھ کہ 9 مئی کی مذمت کر دیں تو کوئی معاملات سے درست؟ نہیں 9 مئی کی تو سب نے مذمت کی ہے، لیکن آپ اس کی ٹرائل کریں، بتائیں کہ کون وہ مجرم تھے جنہوں نے یہ حرکت کی تھی. بس.